अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद जाहिद एहसान और आप देख रहे हैं एडवांस एग्रीकल्चर। मैं असिस्टेंट प्रोफेसर चोलस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ डेजर्ट स्टडीज़, इस्लामिया यूनिवर्सिटी ऑफ बहावलपुर। मैं एक एग्रोनॉमिस्ट हूं और आज हम जिस फील्ड में खड़े हैं ये ल्यूपन क्रॉप का फील्ड है। बहुत सारे लोगों के लिए ये एक नई क्रॉप है, तो मैं आपको बताता चलूं कि ये पाकिस्तान एग्रीकल्चर रिसर्च काउंसिल PARC का एक प्रोजेक्ट है, इंट्रोडक्शन ऑफ ल्यूपन टू एरिड एरियाज ऑफ पाकिस्तान। इसका नंबर CS905 है। इस प्रोजेक्ट में हमने वाइट लूपन लूपिनस एल्बस और ब्लू लूपन लूपिनस एंगोस्टिफोलियस इन दोनों का जर्म प्लाज्म इंपोर्ट किया है और ये हमने जर्मनी, इटली, तुर्की, मिस्र और ऑस्ट्रेलिया, इन 4 से 5 कंट्रीज़ का ये जर्म प्लाज्म है। और हमारे पास इस वक्त मोर देन 300 से भी ज़्यादा सेशंस हैं इसकी, जिनकी हम ये हमारे प्रोजेक्ट का तीसरा साल है। इसमें हम जर्म प्लाज्म की स्क्रीनिंग, उसकी एडेप्टेबिलिटी टेस्टिंग, उसकी एग्रोनॉमिक इंटरवेंशंस और उसकी वैरायटी डेवलपमेंट फॉर फॉडर पर्पस, जानवरों के चारे के लिए वैरायटी की स्क्रीनिंग और डेवलपमेंट, और पोल्ट्री फीड और लाइफ स्टॉक फीड के लिए ऐसी वैरायटी की स्क्रीनिंग कि जिसकी यील्ड या ग्रेन प्रोडक्शन अच्छी हो। तो इस वक्त हम जिस फील्ड में खड़े हैं ये वाइट ल्यूपन का फील्ड है और आप इसकी ग्रोथ देख सकते हैं। आज 27 मार्च 2023 है और इस क्रॉप की जो सोइंग है वो 15 नवंबर 2022 को हुई थी। तो आप समझ लें कि जैसे हम चिकपी या गंदम का जो सोइंग का सीज़न है उसका सेम यही ल्यूपन का भी सोइंग सीज़न है पाकिस्तान में। तो आज 27 मार्च है, तो इस वक्त ये पॉड बेरिंग, इसके पॉड्स में ग्रेन डेवलप्स हो रहे हैं। इसकी ग्रोथ माशाल्लाह, इसका लैंड कवर बेहतरीन है और हाल तो आपको इसके फ्लावर्स नज़र आ रहे हैं, लेकिन इसकी जो मेन पॉड डेवलपमेंट है, जो मेन स्टेम पे क्लस्टर बनता है, जो पहला क्लस्टर बनता है पॉड्स का, वो डेवलप हो चुका है और सेकेंडरी पॉड्स भी डेवलप हो चुके हैं। और ये जो आपको ये वाले फ्लावर और इस पर पॉड्स, ये छोटे पॉड्स नज़र आ रही है, ये टर्शरी है। मतलब ये तीसरी दफ़ा इस पे इसकी पॉड बेरिंग आ रही है। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह एक बेहतरीन क्रॉप है। इसके फ़ायदे क्या हैं इसके बारे में थोड़ा सा मैं आपको बताता चलूँ कि ये एक लेग्यूमिनस क्रॉप है, आप इसको पल्स भी कह सकते हैं। ये मटर पीज़ की फैमिली से है ये, और इसका जो ग्रेन साइज़ है वो बहुत बड़ा है। अभी मैं आपको इसका ग्रेन भी दिखाऊंगा। इसकी पॉड्स की लेंथ माशाल्लाह बहुत बड़ी है। मैंने आज तक किसी पल्स क्रॉप की सवाए फैबाबीन के फैबाबीन में भी जो ब्रॉड बीन लार्ज ग्रेन है, उसके अलावा जो जितनी बाकी पल्सेस हैं इसमें इसका जो है वो सबसे बड़ा पॉड साइज़ है। तो इसकी इसकी प्रॉपर्टीज़ क्या हैं? इसकी प्रॉपर्टी ये है कि इसका जो ग्रेन है उसमें 36% प्रोटीन है। बिल्कुल सेम जैसे कि सोयाबीन के अंदर है। इसी तरह इसमें 8 से 10% एडिबल ऑयल है। इसके अंदर 15 से 18% फाइबर है और ये लो इन कार्ब्स है। इसमें कार्बोहाइड्रेट्स बहुत कम है और ये जो कीटो डाइट्स वगैरह डेवलप होती हैं उसमें भी इसका ग्रेन इस्तेमाल होता है। तो इसका जो मेजर कल्टीवेटेड एरिया है वो ऑस्ट्रेलियन है। ऑस्ट्रेलियन के जो एरिड एरियाज़ है उसमें ये बहुत ज़्यादा कल्टीवेट होती है और उनकी लाइफ स्टॉक की फॉडर और फीड, ये दोनों की ज़रूरियात को पूरा करती है। तो पाकिस्तान में ऑफिशियली इसका पहला इंट्रोडक्शन है। हमने बाकायदा इसको प्रोजेक्ट के थ्रू लॉन्च किया है। इसका जर्म प्लान थ्रू डिपार्टमेंट ऑफ प्लांट प्रोटेक्शन, उनके क्वारंटाइंस के जो रूल्स हैं उसको फॉलो करके हमने इंपोर्ट किया है। और इसके इसके और भी बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, जिसमें से मैं आपको बताता चलूँ कि इसमें ये हायर इन फोलेट है, कॉपर है, मैगनीज़ है, फाइबर है, रिच इन मिनरल्स है, लो इन शुगर है, सैचुरेटेड फैट्स और ग्लाइसेमिक इंडेक्स। तो ये एक एक्सीलेंट क्रॉप है। इसके साथ साथ इसकी अगर हम बात करें एग्रोनॉमी की, तो ये जब हमने इंपोर्ट की थी तो हम डाउटफुल थे कि ये जो चोलस्तान का या साउथ पंजाब का सैंडी और लो फर्टाइल और हाई टेम्परेचर
ایکسٹریم ٹمپریچر ہو جاتا ہے اس کی گرین فلنگ کے پوڈ بیرنگ کے دوران، تو پتہ نہیں یہ سروائیو کرے گی یا نہ کرے گی، کیونکہ جو ہماری کنسلٹنسی تھی، کچھ ہمارے کولیبوریٹر کینیڈا سے تھے، آسٹریلیا سے تھے، تو وہ کہتے ہیں کہ 30 ڈگری کے اوپر جا کر اس کا جو ریپروڈکٹیو ہے وہ بیڈلی افیکٹ ہوتا ہے، جو ریپروڈکٹیو فیز ہے اس کا۔ لیکن الحمدللہ یہاں پر آپ کو پتہ ہے کہ یہ تیسرا سال ہے اس کا، اور اس دفعہ اس کی اڈیپٹیبلٹی اتنی اچھی ہے کہ ماشاءاللہ ہم خود بڑے خوش بھی ہیں، حیران بھی ہیں کہ یہ کراپ جو ہے یہ فیوچر میں پاکستان کے لیے ایک بہت کی پلیئر کے طور پر آئے گی۔ جو ہمارا امپورٹ بل ہے، سویابین کو امپورٹ کرتے ہیں، اس پہ ہم بلینز آف ڈالر ہمارا ہوتا ہے، کیونکہ سویابین کو پاکستانی کلائمیٹ اور انوائرمنٹ اور باقی سوئل فیچرز جو ہیں وہ اس کو اتنا زیادہ سپورٹ نہیں کرتے، لیکن اس کراپ کو بہت، میں کہتا ہوں کہ ایکسیلنٹ اس کی گروتھ ہے، اور یہ ایسے لگتا ہے کہ یہ کراپ ہی اسی انوائرمنٹ کی ہے۔ اور اس کی جو میجر سب سے بڑی خصوصیت ہے کہ اس کو لائٹ سوائل چاہیے، سینڈی سوائل چاہیے، تو جتنا بھی ہمارا چولستان، تھال تھار کے سینڈی ایریاز ہیں ان کے لیے یہ ایکسیلنٹ کراپ ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم اس کے اریگیٹڈ ایریاز میں اور جو ہماری تھوڑی سی لومی اور کلیئی سوائلز ہیں اس میں بھی ہم انشاءاللہ پنجاب میں اس کے ٹرائل کریں گے، لیکن انیشیل فیز پر جو اس کے ٹرائل سینڈی ایریاز میں ہوئے ہیں، لو فرٹائل سوائلز پہ ہوئے ہیں، اس میں ہم نے تھوڑا سا زیادہ فرٹیلائزر استعمال کیا ہے، تھوڑی سی زیادہ اس میں پانی اگر ہم دیتے ہیں تو اس کی لوجنگ ہو جاتی ہے، اور اس کی میڈیم واٹر کی ریکوائرمنٹ ہے، میڈیم نیوٹرینٹ کی ریکوائرمنٹ ہے۔ تو یہ ماشاءاللہ ایک، کیونکہ یہ لیگیومینس ہے تو یہ خود بھی نائٹروجن فکس کرتی ہے، اس میں بریڈی رائزوبیم ہے اس کے روٹس کے اندر، اور ہم نے کوئی اناکولم بھی اپلائی نہیں کیا، لیکن اس کے باوجود ہم نے اس کی روٹس چیک کیا تو ماشاءاللہ بہت بڑے بڑے اور فنکشنل اس کے اوپر جو ہیں وہ نڈیولز بنے ہوئے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں ہم لوگ انشاءاللہ کوشش کر رہے ہیں کہ اس کراپ کو پاکستان میں جلد سے جلد اگلے 3-4 سالوں میں اس کی ورائٹیز ڈیولپ کر کے تو فارمر کے لیے لانچ کیا جائے، نہ صرف گرین پرپز کے لیے بلکہ فوڈر کے لیے بھی، کیونکہ اس کے فوڈر کے اندر بھی 17 سے 20% پروٹین پائی جاتی ہے۔ تو میں آپ کو اس کا گرین بھی دکھاتا ہوں، اس کا پوڈ بھی دکھاتا ہوں، اور اس کا جو ییلڈ پوٹینشیل، اگر ہم ییلڈ پوٹینشیل کی بات کریں تو جو میری ایکسپیکٹیشن ہے کہ اگر ہم سکریننگ، اس کی سکسیزفل سکریننگ اور کچھ بریڈنگ انٹرونشنز، کیونکہ کچھ اس کے اسیشنز کی پوڈ بیرنگ بہت اچھی ہے، کچھ کی ویگر، تو اس میں جو میری ایکسپیکٹیشن ہے وہ اس وقت جو ہمارے پاس جمپ پلاز میں وہ 30 منتھ کراس کرنے والا ہے، لیکن اس کی اگر ہم بریڈنگ کریں تو ہم اس کو 35 منتھس 40 منتھس تک بھی لے کر جا سکتے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ، اور بھی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔